प्रोग्राम में बात करेंगे। पिछले हफ्ते की दहशतगर्दी की लहर के बाद पूरे मुल्क में सिक्योरिटी सख्त। अफगानिस्तान के साथ तोरखम और चमन के बॉर्डर गैर मुअय्यना मुद्दत के लिए बंद। इससे पहले जुम्मे और हफ्ते की रात पाक फौज ने पाक अफगान सरहदी इलाकों में एयर स्ट्राइक्स के जरिए दहशतगर्दों के ठिकाने तबाह किए थे। दूसरी जानिब अफगानिस्तान की खारजा उमूर की वजारत ने कहा है कि अगर पाकिस्तान ने अफगान सरजमीन पर कार्रवाई खत्म न की तो अफगानिस्तान भी खामोश नहीं रहेगा। आज GHQ में आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा की जेर सदारत सिक्योरिटी के मामलात पर मीटिंग हुई। ISPR के मुताबिक आर्मी चीफ का कहना था कि अफगानिस्तान और पाकिस्तान साथ मिलकर दहशतगर्दी का सामना करेंगे। और आखिर में खबर क्रिकेट की दुनिया से। पाकिस्तान सुपर लीग के चेयरमैन नजम सेठी ने ट्विटर पैगाम में खुशखबरी दी है कि PSL के फ्रेंचाइजेस के मालिकान ने फैसला किया है कि सुपर लीग का फाइनल लाहौर में ही खेला जाएगा। साथ ही उन्होंने वजीर आजम, चारों सूबों के वुज़राए आला और आर्मी चीफ को भी फाइनल देखने के लिए लाहौर आने की दावत दी। बोल बोल पाकिस्तान में खुशामदीद। मैं हूँ गुलमीना सेठी। मैं नुसरत जावेद। 051260602728 हमारे टेलीफोन नंबर है। फ़ोन मिलते ही आप राह रास्त टेलीविज़न पर होते हैं, लिहाजा जैसे ही कनेक्ट हों अपनी बात का आगाज़ करते हैं और सिर्फ उसी मौजू तक महदूद रहें जो ज़ेर बहस। चाहें तो आप हमसे सोशल मीडिया पे भी रब्ता कर सकते हैं। हमारा फेसबुक एड्रेस है www.facebook.com/बोलबोलपाकिस्तान1। अगर आप हमें ट्वीट करना चाहते हैं, हमारा ट्विटर हैंडल है बोलबोलपाकिस्तान_। बोलबोलपाकिस्तान@dawnnews.tv पे आप हमें ईमेल भी कर सकते हैं। और यूट्यूब पे डॉन न्यूज़ का जो चैनल है उसके ऊपर लाइव स्ट्रीमिंग के जरिए आप हमारा प्रोग्राम इस वक्त इंटरनेट पे देख सकते हैं। गुलमीन ने मुझे पूरा यकीन था, इतना सीरियस एजेंडा सेट कर दिया पोस्ट 7 शरीफ और लाहौर के धमाकों के बाद पाक अफगान ताल्लुकात क्या रुख अख्तियार कर रहे हैं। बिल्कुल। लेकिन एक हेडलाइन और भी है। एक क्या करें, सवाल है मेरा नुसरत साहब, एक जेन्युइन किस्म का कि ये अच्छी खबर तो है मगर मतलब मैं वाकई आई डोंट नो कि मेरे इसके ऊपर अपने ज़ाती तौर पे क्या फीलिंग है कि होना चाहिए या लाहौर में या नहीं, इसलिए मैंने डाला। मतलब आई एम नॉट कन्विंस्ड, ज़ाती तौर पे मैं कन्विंस नहीं हूँ। बाकी सारी दुनिया कह रही है खुशखबरी, अच्छी खबर, लोग बड़े खुश हैं। मैं देख रही थी अभी इस्लामाबाद से भी वॉक्स पॉप्स भेज रहे थे कराची की खबरों के लिए हमारे यहाँ के जो रिपोर्टर्स हैं, बट आई जेन्युइनली एम नॉट कन्विंस्ड। आई डोंट नो, लेट्स सी कन्विंस फॉर व्हाट कि ये होना चाहिए, लाहौर में करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। इज इट सेफ, इज इट नॉट सेफ, किस बेसिस पे इन्होंने ये फैसला किया। मतलब मैं अभी भी देखो एक बात मतलब है सोच रही हूँ। आई डोंट नो, देखो आई एम सॉरी टू से कि स्टेट ऑफ पाकिस्तान के हाईएस्ट लेवल के ऊपर ये पाकिस्तान के आईनी तौर पर चीफ एग्जीक्यूटिव नवाज शरीफ साहब, अफवाज पाकिस्तान के सरबराह दोनों मिलकर कहते हैं कि हाँ भाई होना चाहिए। सो आपने पब्लिकली, क्योंकि हम जो बात करते हैं वो सिर्फ मुल्क की कंजम्पशन के लिए नहीं होती, नहीं, इस सतह के लोग जो बात करते हैं, मैं और आप बात करते हैं वो अलग बात है। अब उसमें जब आप ये कमिट कर दें और फिर वो हो भी रहा हो तो देन वो जो कहते हैं कि व्हाटएवर इट टेक्स, ठीक, हाँ, आपको फिर वो कमिट करना पड़ता है। थियोरेटिकली तो बहुत अच्छा आइडिया है पर पता नहीं अभी प्रैक्टिस क्या होता है। देखो मैं तो ज़ाती तौर पर तुम्हें पता ही है कि मेरा क्या है, वो क्रिकेट के साथ मेरी ऐसी दीवानगी नहीं है, लेकिन आप चाहेंगे लोग खुश हो ना, आप ये तो लेकिन डेफिनेटली। और बीबी आप मेरी बात का बुरा ना मानना, बुरा ना कभी भी नहीं मनाती वैसे नुसरत साहब, ये तो ना करो ना, वो जो बाद में जो बोलती हो फिर अब मैं रिकॉर्ड करके चलाया करूंगा। अर्ज ये है कि इस इवेंट को, ये फ़र्क होता है जब मल्टी नेशनल्स के ताउन के साथ इश्तहारात पर मबनी को शो किया जाए। मैं उसको हरगिज़ वो अंडरमाइन नहीं कर रहा हूँ, फॉर गॉड सेक आई एम नॉट सेइंग दैट। उसमें इतने हाई लेवल की कमिटमेंट और टेक्निकली स्पीकिंग कि ठीक है जी, यानी पेरिस में भी वाक़यात हो जाते हैं, इस्तांबुल में भी हो जाते हैं, लेकिन चीफ मिनिस्टर साहब शहबाज शरीफ ये दावा तो कर सकते हैं ना कि सर ये ठीक है हम रोकने में नाकाम रहे, कोताही हुई, लेकिन हमने गिरफ्तार कर लिया सहूलतकार को वगैरह वगैरह। तो एक वो तो बनता है ना थोड़ा सा कि और शो मस्ट गो ऑन वाली बात। लेकिन मैं आपको यहाँ पे फर्क बता रहा हूं बीबी, रियासत पाकिस्तान के आला तरीन सतह के लेवल के वजीर आजम, वजीर आला, चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ,
पूरा जोर उधर से नजम साहब ने लगाया हुआ। बहरहाल यानी पीसीबी भी तो एक एस्टैब्लिशमेंट है ना, और एक अच्छा भला इदारा है, ठीक ठाक नौइयत का मालदार इदारा भी है। बिल्कुल उनकी कमिटमेंट के बावजूद थोड़ी सी हिचकिचाहट, और आप जैसा शख्स जो कि क्रिकेट को जेन्युइनली आप, मैं तो चाहूंगी कि हम खुद जाके वहां देखें, ठीक है ना, आप ये कहती हैं कि नुसरत साहब मैं कंफ्यूज हूँ, शुड इट बी देयर और नो। अब मैं इसका मुकाबला के लिए सिर्फ एक आइटम आपको पेश करता हूँ। जुमेरात के दिन क्या हुआ था? सेवन शरीफ के मज़ार के अहाते में खुदकुश बॉम्बिंग हुई। बिल्कुल, कितना दिल दहला देने वाला वाकया था। बिल्कुल, हम लोगों के आज़ा हवाओं में बिखरे हैं। उनमें से कई जालिमों की इंडिफरेंस की वजह से, यानी वो जिन्होंने जो किया सो किया, उसके बाद उनके साथ जो हुआ सो हुआ। यानी एक तो वो वाकया इटसेल्फ होना, उसके बाद वहां पे सहूलतों का फुकदान, अस्पताल को पास नहीं, एम्बुलेंस नहीं, ये नहीं वो नहीं। प्रिसाइसली अ डे आफ्टर, किसने कहा था? लेकिन दीवाने गए, हुआ कि नहीं धमाल? बहादुर लोग होते हैं वो, वाकई दिल वाले। मैं नहीं, इसलिए दीदी मल्टीनेशनल के नहीं होते, मैं तो नहीं, ये होता है इश्क जो दिल से निकलता है, जो दिल से निकलता है। क्रिकेट और सेवन शरीफ को तो छोड़ो ना, तो अगर ये मेरा गरीब आदमी वो जब खड़ा होता है वो ये कहता है कि तुमने किया है एग्जैक्ट 24 आवर आफ्टर, डेफिनेटली नुसरत साहब, एग्जैक्टली अ डे आफ्टर, 24 घंटे गुजरने के बाद। लेकिन कितने लाइव कट हुए थे इस पे बीबी? नहीं, कितने लाइव कट हुए थे? ज्यादा नहीं हुए, होने चाहिए थे वहां। कितने लाइव कट हुए थे? कितने लोगों ने उसके बाद डिस्कस किया कि ये होता है डिफाइंस, ये होता है हमारा कल्चर। नहीं, बिल्कुल ये है हमारे लोगों के अंदर मज़ाहमत, ये है हमारे लोगों की रेजिलियंस। तो एग्जैक्ट 24 घंटे बाद, जब अभी तक ये तयन नहीं हो रहा था कि हलाकत शुदगान की तादाद कितनी है, जख्मियों के साथ क्या किया जाए, नहीं तो वहां जो लोग थे, तब उनकी लाशों की बेहुरमती की बातें चल रही थी, उस सबको नजरअंदाज करते हुए 800 साल से जिस वक्त नौबत बजा करती थी, नौबत बजी और धमाल हुई। और हम जो सीना को भी करके अपना धंधा चलाते हैं, तो फिर आप क्या महसूस कर रही है? लाश आई, तो फिर वो पैमरा की दरखास्तें आती हैं। हमें ये जुर्रत नहीं कि हम कहें कि ये है यार, ये है डिफाइस, ये है कलंदरी, ये है दीवानगी, दुरुस्त, ये है वो इन्हीं का, लाल शहबाज कलंदर का वो एक था ना शेर, जिसका एक मिसरा है कि माँ उनके शुरू में है कि तू वो यानी कातिल है जो कि मेरे कत्ल का तमाशा देख के खुश होता है, ठीक है ना, यानी तू देख के तू खुश होता है, रक्स करता है मेरे जैसे लोगों का कत्ल करके। लेकिन उसने कहा कि भाई मैं डरता वरता नहीं हूँ, क्योंकि मैं वो वुंडेड या विक्टिम हूँ मन ऑन बिस्मिल के ज़ीरे खंजरे खून खार में रक्सम, ठीक, कि मैं ये जो ब्लड सीकिंग जो है ना खंजर, उसके नीचे भी जो है जब मेरी गर्दन हो तो मैं रक्स करता रहूंगा, रोको मुझे। राइट, उन्होंने तो शेर लिखा था, उनके मानने वालों ने उन्होंने वही किया, they did it, yes, no doubt। और इसको किसने अपनाया? और इसका जो ब्लो बैक अवामी सतह पे हुआ है, इज्तिमाई सतह पे हुआ है, क्योंकि मैं तो जब यहाँ पे टाइप बैंक के बैठता हूँ ना, बहुधा मैं पाकिस्तान के लोगों को रिप्रेजेंट नहीं करता हूँ, मैं अर्बन एलीट को, उसके तासुबात को, उसकी तंग नजरी को, उसके छोटेपन को मैं यानी कि करता हूँ। मैं इनको नहीं करता हूँ, इस गरीब आदमी को जो यहाँ पहुंचा है। इसको भाई किसने ये दी थी इंश्योरेंस के? होगी हर सूरत में, आसिफ अली जरदारी ने, मुराद अली शाह ने, कोर कमांडर ने, नोबडी। और हमारी जो सो कॉल्ड आपके पढ़े लिखे, शर्म आती है जिक्र करते हुए, उसके बाद वो बेचारी वो कराची से गई शीमा केमानी साहिबा, रक्त क्या वो तस्वीर लग गई, उस पर चल रहा है बिद्दत हराम हलाल मुनासिब। जी उनके साथ जो हुआ है उसके बाद वो भी जाके अपनी सॉलिडारिटी दिखा रही थी ना उन लोगों के साथ, उन्होंने अच्छा काम किया, और जो उसके बाद हुआ उनके साथ बेचारी वो नहीं कोई पता है। अब कल से साथ जो रक्त कर रही हैं वो सिंधी की बहुत जानी पहचानी अमर सिंधु, बिल्कुल, और भी बहुत सारे लोग उनके साथ गए थे, फिलॉसफी की टीचर हैं भाई, बिल्कुल यूनिवर्सिटी में, सिंधी की बहुत बड़ी लिखारी है, लेकिन एक इजहार है। और इसका इम्पैक्ट देखो इस डिफेंस का क्या हुआ है। वहां पे खालिद महमूद सूमरो साहब होते थे, वहां पे शायद आपको ये पता नहीं है कि अपर सिंध में
جمعیت علماء اسلام جو آج کل ہے نا، اس کا کافی انفلوئنس، مضبوط ووٹ بینک بھی ہے، ٹھیک ہے. وجہ اس کی وہ مولانا عبید اللہ سندھی، ویسے مولانا عبید اللہ سندھی پنجاب سے گئے، سکھ تھے، پھر مسلمان ہوئے، وہاں ہوئے، پھر وہ ساری ہسٹری کی وجہ کر کے نا. تو بہرحال وہ مولانا عبید اللہ سندھی، ان کا کام ہوا، پھر وہ اور یعنی مدارس ہیں، اس کی وجہ سے ان کا کافی وہاں پہ انفلوئنس ہے، اور گزشتہ 10 سال سے بڑھ رہا ہے. اب ان کے مسالک میں یہ تو نہیں ہوتا، اس طرح نہیں ہوتا، لیکن آج مجبور ہو گئے JUI والے، جمعیت العلماء اسلام والے، ان کا وفد آج سیون شریف گیا ہے. چلیں کچھ تو کیونکہ انہیں احساس ہو گیا کہ یار اگر اس وقت ہم سیون نہ گئے یا کوئی ایسی ویسی بات، تو خالد محمود سومرو کا بیٹا اگر الیکشن میں کھڑا ہوگا تو ووٹ نہیں ملیں گے. یہ ہوتا ہے عوامی جذبات، اجتماعی اظہار اور پریشر. واقعی مطلب کہ انہیں لگا کہ اس سے نقصان ہے. چلے جو ونڈرفل. لیکن اس سندھ کو، اس پاکستان کو میں کیوں سمجھاؤں گا، میں کیوں بتاؤں گا؟ نہیں، آپ وہ ایک پاپولر لائن لے کے ہم ٹیلی ویژن پہ ہم بھی شروع ہو جائیں کہ کہہ رہے صاحب یہ دیکھیے کیا وغیرہ وغیرہ، تاکہ وہ جو بیٹھی ہوئی مڈل کلاس ریموٹ لے کر بیٹھی ہوئی ہے، اس کے اندر جو تعصبات ہیں نا، ان کو مزید اس کے اندر جو فرسٹریشن ہے، مجھے تو اس کو ہوا دینی بجائے چیلنج کرنے کے. مجھے یہ نہیں بتانا کہ یار یہ بھی تو پاکستانی ہے، اس کے آگے پیچھے کوئی نہیں ہے، اس نے کوئی تم سے چارج نہیں کرنے ایکسٹرا پیسے یہاں کے کھیلنے کے. ہاں ٹھیک ہے، بالکل. اس بیچارے کو کوئی اشتہار نہیں ملنا تھا، نہ اس کو کوریج ملی، مشکل سے 2-3 جگہ پہ اس کو کوریج تک نہیں تم دے پائے. اس کے مقابلے میں اللہ میرے منہ میں خاک کو بڑا حادثہ ہو جائے، اس میں کوئی سیلیبریٹی جیسے ابھی بیچارے جنید جمشید، دیکھیے 2 سے 3 گھنٹے تک لائیو ہم اس صرف ان کے اوپر ہی تبصرے سنتے رہے نا. لوگ اپنا اظہار کر رہے تھے ہاؤ سیڈ دے ور. انہوں نے کس سیلیبریٹی کو فون پہ نہیں لیا. بالکل صحیح، اس لیے کہ وہ چونکہ اربن ایلیٹ کے لیے، اربن مڈل کلاس کے لیے تھا. یہ بیچارے دیہات سیون کون بریک. واقعی. چلیں نصرت صاحب وقفہ لیتے ہیں، وقفے کے بعد جب واپس آئیں گے تو اپنی گفتگو جاری رکھیں گے. ہمارے ساتھ رہیے. فیس بک پہ جائیے، لکھیے بول بول پاکستان، ہمارے پیج کو لائک کریں، کوئی سوال ہو یا کامنٹ ہو لکھ کے ضرور بھیجیں. اچھا، اور میں اسی ضمن میں بات کرتے ہوئے نا، ایک تو ہوتا ہے کہ عام طور پر شہروں سے ٹرینڈز یہاں جاتے ہیں، اس کا بلو بیک نہ صرف یہ ہوا کہ سومرو صاحب کے بچے کو علماء کا وفد لے کر سیون شریف جانا پڑا شمالی سندھ سے نیچے، بلکہ کراچی آرٹس کونسل میں اسپیشل دھمال کی تقریب کرنا پڑی. اسلام آباد میں کل جو ہے فوک لور میں مدر لینگویج ڈے تھا، وہاں پہ بھی مزہ. اب یہ کہ وہ یہ ہے، اور اس کی وجہ صرف یہ ہے، یہ جو اسپونٹینس عوام نے فیصلہ کیا کہ جی نہیں، رین اور شائن. بالکل آپ اس طرح روایت کو زندہ رکھتے ہیں. غالباً کوئٹہ سے مجھے بتایا جا رہا ہے کال ہے کوئی. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام سر، کیا حال ہے، خیریت ہیں آپ؟ جی بھیا، آپ کی آواز مجھے کلیئر نہیں آ رہی، ذرا اونچا جی. اب آ رہی سر آواز؟ ہلو. جی آواز آ رہی ہے اب آپ کو؟ جی میں ثاقب بات کر رہا ہوں کوئٹہ سے. جی بھیا. سر میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ لاسٹ ویک میں گیا تھا سیون شریف منگل والے دن. اچھا. تو تقریباً جمعرات والے دن براسٹ ہوا، اس سے 2 دن پہلے وہاں پہ نہ سر کوئی سیکیورٹی تھی، ایک پولیس والا کھڑا ہوا گیٹ پہ. وہاں پہ دنیا آپ دیکھیں کہ 100 بندہ شہید ہو چکے. وہ آپ صحیح کہہ رہے ہیں جی. وہ تو اب دیکھیے آپ کا تجربہ تو بلکہ درست ثابت ہو رہا ہے، اور آپ کو اس وقت جو خدشات آپ نے محسوس کیے ہوں گے، انفارچونیٹلی اس کا شاخسانہ بھی نظر آ گیا. جی السلام علیکم. جی یہ کال ہے. اور ہلو. ہیلو. یس. جی آپ ٹیلی ویژن پر براہ راست بات کر رہی ہیں بی بی. اچھا. ہلو. السلام علیکم. جی ہلو. ہیلو. یس. جی میرا یہ ہے سوال کہ جیسا کہ ہم جانتے ہیں کہ لال شہباز جو ہیں وہ صوفی سینٹ تھے، اور وہ جگہ جو ہے وہ اتنی سنکریٹک تھی جہاں پہ ہندو اینڈ مسلم جو تھے وہ
وہ پوجا بھی کرتے تھے, عبادت بھی کرتے تھے, اور ان پہ وہاں پہ غریبوں کے لیے اور ہر قسم کی جو بھی مختلف جو لوکلز تھے جب وہ آتے تھے تو ان کو کھانا بھی فری سرو ہوتا تھا. تو اس حوالے سے میں یہ پوچھنا چاہ رہی ہوں کہ یہ دھماکہ تو ہو گیا, گورنمنٹ اس کے اوپر کیا سٹیپ لے رہی ہے؟ تھوڑی سی میں جھلکیاں دیکھ رہی ہوں, کسی نہ کسی چینل پہ صرف بتا رہے ہیں کہ جی اتنے لوگ. نہیں, گورنمنٹ جی اس سلسلے میں کچھ نہیں کر رہی. اور ویسے آپ میری بات کا برا نہ مانیے گا کہ یہ بزرگ جب زندہ تھے یہ جان بوجھ کر اسی لیے درباروں سے دور رہتے تھے, اور ان کے صحیح ماننے والوں کو بھی حکومت سے کوئی توقعات نہیں ہوتی ہیں. اور حکومت بس ٹھیک ہے, حکومت کے بغیر بھی رہا جا سکتا ہے اگر ہم میں کوئی جذبہ ہو. اور ہم لوگوں کو تو پیغام مسلسل ہماری ریاست یہی دیے چلی جا رہی ہے کہ ساڈے تے نہ رہنا, اپنا خود ہی کچھ کر لیں. تو بس ہے اب جی بس اب میں اس سلسلے میں کیا کہہ سکتا ہوں جی. میں نہ حکومت ہوں یا تو میں حکومت کی طرف سے, میں نے تو آپ کو سیدھا کہہ دیا کہ میں حکومت سے کوئی حکومت نہیں ہے, لیکن آپ سٹیزن تو ہے نا اس ملک میں جہاں ہم سب رہ رہے ہیں, آپ بھی ایک عام شہری تو. جی بی بی بہت آپ بالکل صحیح کہہ رہی ہیں, لیکن میں بالکل کوئی توقع رکھنے کو تیار نہیں ہوں. میں معافی چاہتا ہوں اس سلسلے میں. اللہ تعالیٰ ان کے دل میں رحم ڈال دے ہمارے حکمرانوں کے, تو ان کی مہربانی ہے. اسی بات کو ذہن میں رکھتے ہوئے, ورنہ ایک بڑا بنیادی سوال بنتا کہ حضور آپ کو یقیناً 7 اور لاہور کے دھماکوں کے بعد پتہ نہیں چلا ہوگا کہ وہ جو 100 بندے جن کے مارنے کا آپ نے دعویٰ کیا تھا وہ کہاں تھے؟ وہ کہاں تھے؟ رائٹ. کیا آپ انتظار کر رہے تھے ان 100 بندوں کو؟ ایک طرف پہلے تو گنجائش تھی کہ ان کو گرفتار کیا جاتا. بھائی آج سے 1.5-2 مہینے پہلے فوجی عدالتیں بھی تھیں, بالکل ان کا ٹرائل بھی ہو تو سکتا ہے. کس بات کا آپ انتظار کر رہے تھے کہ لاہور میں کوئی واقعہ ہو, 7 شریف میں کوئی واقعہ ہو؟ ہاں نہیں, دیٹ از اے بیسک. تو یہ سوال اٹھتا ہے اور بڑا ویلڈ کوسچن ہے, لیکن میں دوبارہ کہہ رہا ہوں کہ یہ سوال اٹھانے کا اس وقت جو ہے کوئی فائدہ نہیں ہے. اس وقت ہمیں بنیادی طور پر یہ بات کو تسلیم کر لینا چاہیے کہ یہ جو جنگ ہمارے ملک پر پتہ نہیں کب سے مسلط ہے, کچھ ہم نے خود مسلط کی افغانستان کو آزاد کروانے کے شوق میں, کچھ ہم نے مسلط کی ایک عالمی طاقت کو شکست دینے کے, روس کو توڑنے کے شوق میں, کچھ ہم پہ مسلط کر دی گئی 9/11 کے بعد. دونوں صورتوں میں ایک عرصے سے 1980 کی دہائی سے ایک جنگ چل رہی ہے. ہم بہت خوش تھے کہ وہ جنگ جو ہے وہ ساری خیبر کے اس پار تھی. اور مجھے ابھی تک یاد ہے کہ ان دنوں بیچارے خان عبدالولی خان بار بار بیان دیتے رہتے تھے کہ آپ اگر ادھر پھول بھیجو گے تو جواب بن کے آئے گا. تو ایک مرتبہ میری ان کے ساتھ کافی وہ, میں نے کہا بابا آپ روزانہ ایک ہی بیان دیتے ہیں, تو کہنے لگے یار کہ لوگ اگر بات نہیں سمجھتے بیٹا تو دینا پڑتا ہے. یہی ٹھیک ہے, تو ان کو کچھ نظر آ رہا تھا ہوتا ہوا. اب وہی ہو رہا کہ جو اس وقت جہاد اور آزادی کے نام پر وہاں سندیسے اور جو کچھ بھیجا گیا اب وہ پلٹ کے آ رہا ہے. 9/11 کے بعد امریکہ نے کہا تھا نا چکنز کمنگ ہوم ٹو روسٹ. یس, وہی بات. اچھا, اس کے ذمہ دار نہ ہم تھے نہ آج کے حکمران طبقات, لہذا اس کا دفاع کرنا بھی ان کی ذمہ داری نہیں. انہیں بھی یہ چیز ورثے میں ملی ہے, خواہ وہ آج کی فوجی قیادت ہو, آج کی سیاسی قیادت ہو یا آپ کی نسل ہو. ٹھیک ہے, رائٹ. اب جو ہوا سو ہوا, اس کا تو ہم کچھ نہیں کر سکتے. ہمیں تو اب کی بات کرنی ہے. ہاں مطلب اب کیا کریں, کہ اب کیا کریں. اس حوالے سے میں دوبارہ کہہ رہا ہوں کہ جو باتیں تو خالصتاً ڈومیسٹک کرٹیسزم کے حوالے سے ہیں, کیونکہ ہمیں ایک فل فلیجڈ پروگرام جو ہے گلمین اس پہ کرنا پڑے گا کہ فوجی عدالتیں کیوں. دوسرے صاحب آئی تھنک اب تو جلدی کرنا پڑے گا, اور اس میں میرا خیال ہے ہمیں اپنے دیکھنے والوں کی بھی بہت زیادہ رائے چاہیے ہوگی. آپ اس دن پول بھی ڈالیے گا, لوگوں سے پوچھئے گا بھی, اور اس کا ایک کمپریہنسو غالباً ایک نہیں بلکہ شاید 2 شو کرنے پڑے. ٹھیک ہے کہ کیوں, اگر لوگ چاہتے ہیں کہ فوجی عدالتیں ہوں تو کیوں, کیونکہ زیادہ تر جو ابھی تک کیونکہ اب بات تو لوگ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ حضور اگر
دہشت گردوں کے خاتمے کے لیے فوجی عدالتیں ضروری ہیں، تو آپ نے 100 دہشت گردوں کی نشاندہی کی، انہیں مار دیا، تو کون سی عدالت، سول یا فوجی؟ نہ ان کے نام پتہ ہے، نہ کدھر، نہ سو پلیز گو اہیڈ، فیئر انف، نو ون از کوسچننگ یو. ٹھیک ہے، ایک یہ بات ہے، لیکن میں اس بات سے اتفاق نہیں کرتا. ایک فوری رد عمل دینا ضروری تھا. ٹھیک ہے، کیا میں سمجھتا ہوں کہ ریاست پاکستان نے وہ جو فوری رد عمل دیا وہ ضروری تھا. ٹھیک ہے، اوکے، اس کے بغیر ورنہ لوگ جو ہیں وہ مطمئن نہ ہوتے، کیونکہ ایک دم سے 2 اوپر تلے واقعات ہوئے. اور یہ رد عمل کرنا اس لیے بھی ضروری ہو گیا کہ لاہور اور 7 کے واقعات سے پہلے ہمیں یقین دلا دیا گیا تھا کہ کمر ومر توڑ دی، وہ سب ختم. بالکل. اور ہم تو بڑے شکر گزار ہوئے، بہت زیادہ دعائیں مانگ رہے تھے کہ جانے کی ضد نہ کرو. وہ پتہ یہ چلا کہ ہمارا شکریہ بس ایسے ہی تھا. نہیں تو اب لوگ کہہ رہے ہیں نا کہ اگر وہ نہ جاتے تو شاید آج یہ نہ ہوتا. ان کے ہوتے ہوئے کوئٹہ نہیں، جب وہ کوئٹہ میں ان دنوں چھٹی پہ گئے ہوئے تھے، وہ 2 پڑے نہیں. بات یہ ہے کہ سیدھی سی بات ہے، آپ آپریشن کرتے ہو، وہ لوگ وہاں چلے گئے تو بلو بیک تو ہونا ہے، وہ ری اسمبل ہوں گے. اور اتفاق سے ان کے زمانے میں ہی ہو گیا تھا. ہاں ٹھیک ہے، یہ تھوڑا وقت لگا لیکن دے ڈیڈ ری گروپ. جب کراچی میں ہوا تھا وہ جو نورانی پیر پہ، ہاں نہیں بالکل نہیں، وہ نصرت صاحب دور ہے نا بلوچستان اور چونکہ باقی جگہوں کو تو ہمارے تو ہوتا یہ ہے کہ ہمیں اس وقت احساس ہوتا ہے کہ کوئی تخریب کاری میجر ہوئی ہے جب لاہور، کراچی، پشاور یا کراچی میں کچھ ہو. میں معافی چاہتا ہوں. 7 میں یہ بھی وہی ظلم ہے، 100 لوگ نہ مرتے، یہ وہی ظلم ہے. بہرحال میں دوبارہ کہتا ہوں کہ پوائنٹ سکورنگ بخدا انتہائی دیانتداری سے میں ہرگز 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 اس موقع پہ نہیں کرنا چاہتا. چند سوالات ہیں جن کو اگر ہم ایڈریس نہیں کریں گے اور ان کے ریاستی سطح سے ہمیں مناسب جوابات نہیں ملیں گے تو آئندہ پھر کچھ دنوں میں ہم شکریہ کے جذبات کہتے کیا 7 پہ سوال بھی ٹھیک اٹھا رہے ہیں ہم؟ جب آپ کہہ رہے ہیں سوال بہت ہے، کیونکہ جو کل وہ آئی جی صاحب ہیں انہوں نے تو بتایا کہ وہ جو گروپ ہے وہ سندھ میں پہلے بھی یہ کام کر چکا ہے، تو وہ ہوگا ضرور ان کا کوئی افغانستان میں آئی ایس سے لنک. میں مانتی ہوں بروہی گروپ ایگزیکٹلی. تو وہ پھر ان کے بارے میں کیا کر رہے ہیں ہم؟ 7 کا واقعہ چھوڑو، جس دن لاہور کا واقعہ ہوا تھا اس دن بھی میں آپ کو کہتا رہا کہ ہمارے وہ کئی وہ سندھی بھائی ہیں، میں انہیں کہتا رہتا ہوں کہ یاد نہیں ہے. بالکل، مجھے تو کہتے ہیں لوگ سندھ میں تو ایسا ہو ہی نہیں سکتا، اور لٹرلی 3 دن بعد واقعہ ہو گیا. سکھر، جیکب آباد، لاڑکانہ، وہی جو میں اپر سندھ کی بات کر رہا تھا، وہاں پہ آپ صرف یہ ایک تحقیق کر لیجئے کہ گزشتہ 10 سالوں میں کتنے نئے مدرسے بنے. بالکل، یس رائٹ. وہاں ان کی فنڈنگ کہاں سے آئی؟ ان کو اجازت کس نے دی وہاں بنانے کے لیے؟ مطلب کیسے بنائے انہوں نے اتنے سارے مدرسے؟ کون یا کو پوچھتا ہی نہیں ہے شاید سندھ میں، مطلب نہیں تو کہیں اور کہاں پوچھ لیا. چلے یہ اسلام آباد میں یہ جو نہیں ان کا تو کچھ جگہوں پر جو ماسٹر پلان، یہ بھی ایک اور ہمارے ہاں کہ سندھ میں حکومت نہیں ہے، اسلام آباد میں ہے نا، تو اسلام آباد کا نکالو اوریجنل اسلام آباد کا ماسٹر پلان. گرین بیلٹ میں کوئی بھی ایسی چیز نہیں بن سکتی. گرین بیلٹ میں ہے یا نہیں؟ تو اس کی اجازت کیوں؟ ہر طرف نصرت صاحب کون سا یہ کیا بات کرتے ہو؟ E11 میں کس نے اجازت دی تھی؟ کسی نے بھی نہیں، بس بنا. تو یہ بات کہنا کہ جی سندھ میں چونکہ شاید کو پوچھتا نہیں ہے، حکومت نہیں ہے، جہاں بڑی ہے، مطلب ہر جگہ ہی نہیں پوچھتا، ادھر بہت تکڑی ہے، تو یہ بھائی سڑک پہ کیا ہے؟ چودھری نثار صاحب تو شاید کئی کال ہے نصرت صاحب. جی السلام علیکم. السلام علیکم. ہلو السلام علیکم سائیں. وعلیکم السلام. جی سائیں میں خیرپور سے اقبال اجن بول رہا ہوں. جی بھیا. سائیں ہمارا مطالبہ یہ ہے کہ سائیں ہمارے ملک اور ہمارے سندھ پر یہ کب جو ہے یہ کہاں سے یہ نازل ہو گئے ہیں یہ اتنے بندے جو حملے کرتے ہیں ہم پہ، 7 سرکار پہ اور لاہور میں، سندھ میں؟ بس یہ ہمارے میں سے ہی ہیں اکثر، لیکن افغانستان کافی آتے جاتے رہتے ہیں. افغانستان سے کبھی کبھی سید عثمان مروند آیا کرتے تھے 7 شریف. اب ان کے مزار کو پر حملہ کرنے والے بھی وہاں سے آ جاتے ہیں. کیا کریں، یہ آنا جانا لگا رہتا ہے بھیا، کیا کریں ہم. تو اس سلسلے میں تو میں اب کیا ہم بھی یہی پوچھ رہے ہیں سوال کہ کہاں سے سوال ہم بھی یہ کر رہے ہیں کہاں سے آ جاتے ہیں. لیکن اب میرا جو ایشو یہ ہے
कि ये जो सब कुछ हो रहा है जिसमें अफ़गानिस्तान का तज़किरा भी है, ये है वो है, इसी फौरी उसके हवाले से मैं ये समझता हूँ एक्सक्यूज़ मी कि ये फैसला भी चलें ब्रेक लेते हैं। ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे तो अफगानिस्तान और पाकिस्तान के ताल्लुकात की भी बात कर रहे हैं, आफ्टर मैथ ऑफ ऑल ऑफ द ब्लास्ट जो पिछले हफ्ते उनकी भी बात कर रहे हैं। ब्रेक लेते हैं। ट्वीट जरूर कीजिए, हमारा ट्विटर हैंडल है बुलबुल पाकिस्तान _ अच्छा कुलमीन ने मैं दोबारा इंतहाई दयानतदारी के साथ ये बात का एतराफ़ करता हूँ कि अपने तमाम तर तहफ़्फ़ुज़ात के बावजूद पै दर पै लाहौर और बाद में सेवन शरीफ के वाक़े के बाद जो लोगों के अंदर इज्तमाई तौर पर सेंस ऑफ इनसिक्योरिटी आई थी, ग़ालिबन उसको आउटडू करने के लिए, उसको ख़त्म करने के लिए डोमेस्टिकली ये कार्रवाइयाँ करना ज़रूरी था, जिसके बारे में सवालात हैं। और लेकिन ये एक टेम्परेरी अरेंजमेंट होना चाहिए, इसको मुस्तकिल और सस्टेनेबल और एक प्रैक्टिस के तौर पर एक्सेप्ट नहीं किया जा सकता, किसी भी महज़ब मुआशरे में नहीं किया जाता। और हम भी ये दावा करते हैं कि हम बहुत लॉ अबाइडिंग, आइन के मुताबिक चलने वाले वगैरह वगैरह, और कितना चलते हैं वैसे वो आपको भी पता है और मुझे भी पता है, लेकिन बेहतर यही है कि आइन के साथ ही चलते रहे, इसमें सबका भला और सबकी खैर है। अच्छा, अब लेकिन सिमिलरली जैसे हमने डोमेस्टिक रिस्पांस किया, उसी तरह जो है अफगानिस्तान की सरहद के साथ साथ जो रिस्पांस किया वो भी ज़रूरी था, क्योंकि लोग कह रहे थे कि यार आखिर कितना अरसा तक हम ये भाषण सुनते रहे कि साहब हमने तो वहाँ भेज दिए, वहाँ से आ जाते हैं, तो भाई हम क्या करें। ख़ास तौर पर उस तनाजुर में आम आदमी जो है वो ये कहता था कि यार वो तो वली मोहम्मद को पकड़ के मारते थे, तो हम क्या कर रहे हैं। तो आप हमें ये मौसम का हाल क्यों सुना देते कि जी हमने तो भेज दिया लेकिन आप क्या करें कि वो आ जाते हैं। लिहाजा अच्छा, अब उसमें एक और बात चल निकली है कि साहब इससे जैसे अफगानिस्तान, पाकिस्तान, अमेरिका, ये वो बड़ा मसला हो जाएगा। आई डोंट एग्री। यू थिंक मैं इससे एग्री नहीं करता। देखिए, मेरा अपना ख्याल है कि जनरल बाजवा साहब ने ही टुक फुल एडवांटेज ऑफ अ विंडो। ठीक, एक हमारे लोगों का फौरी इश्तियाल, इस बात को अप्रिशिएट करना कि यार अब वो मुझसे भी ये ही सुनेंगे कि जी वहां से आ जाते हैं। सेकंड, जो उससे ज्यादा इंपॉर्टेंट बात है, 9 फरवरी को आपको याद होगा अफगानिस्तान में जो अमरीकी जर्नल है उसकी सेनेट में हेयरिंग थी, बहुत तफसील जी, बिल्कुल, उसमें उसने खुद क्या कहा था। So back to ISIL. So we saw Islamic State Khorasan province was formed of existing fighters from existing groups in Afghanistan and Pakistan. Primarily, their membership has come from the Tehrik Taliban Pakistan, the TTP, which is a Pakistan-based opponent of the Pakistan regime, from the Oryx-I agency. These fighters en masse joined ISIL-K and formed the initial group of fighters who then moved into Afghanistan, into Nangarhar province, and their spread was out to about 11 districts initially. So the support of the Taliban are the medium for many of these other terrorist groups to operate because of the convergence of these groups. So your logic is absolutely sound, sir. Does that include ISIS? Sir, we don't see that same level of cooperation between the Taliban and ISIS. They are in conflict with one another, but the Taliban's not achieving the key effects in reducing ISIS. That is coming from the United States and the Afghan counterterrorism effort. अच्छा, अब ये जर्नल निकलसन खुद कह रहा है कि जी इन इलाकों में आ गए, बिल्कुल, और वो रियासत पाकिस्तान पे हमला कर, ये खुद कह रहा है, ठीक है ना। तो वो बड़े सॉलिड इस बात के इशारे मिल रहे हैं, लेकिन मैं दोबारा कह रहा हूं इस बात को भी हम सस्टेन नहीं कर सकते लंबा, क्योंकि वहां पर जो एंटी पाकिस्तान एलिमेंट है उन्होंने बाजारों में जुलूस निकालने शुरू कर दिए हैं। उन्होंने अपनी हुकूमत के उनकी बकौल उनके बयानिए के कि जी हमारे साथ तो 9 साल से 10 साल से 1980 से आ रहे थे और तबाह बर्बाद कर दिया, तो ये वो डां और हमारे वो हक्कानी कहाँ हैं। ठीक है कि वो अगर कर रहे हैं तो फिर हम। दूसरा जो सबसे बड़ा इंपॉर्टेंट मसला है,
बॉर्डर, इसको भी तो हम मुस्तकिलन बंद नहीं रख सकते। कैसे करेंगे? या तो कोई ट्रंप की जैसी दीवार बनाए, वहाँ बन भी नहीं सकती, ऐसी टेरेन ही नहीं है, नुसरत साहब, फेंसिंग नहीं हो पाती, चेक पॉइंट नहीं बन पाता। हमारे पास वो वसाइल भी हो। तो देखिए, अफगानिस्तान के लोगों को अपने मेडिकल, तो यार हम प्रोग्राम करके दिखाते हैं। नहीं नुसरत साहब, इट्स नॉट पॉसिबल फॉर मल्टीपल रीजंस। इंसानी बुनियादों पर नहीं। अच्छा, हमारे ऑलरेडी एक्सपोर्ट्स यहाँ जा रही हैं। वो इंसानी बुनियाद को कौन देख रहा है? नहीं, आप इंसानी बुनियाद को छोड़े, मैं प्योर आपके साथ कारोबारी बात कर रहा हूँ। जी, वो हमने किया था ना, अली अकबर साहब ने। गुजरात, वजीराबाद, गुजरावाला, कहाँ इसकी छोटी छोटी फैक्ट्रियां जो हैं, वहां जो सामान बिकता है वो तो यहीं बिकता है। तो ये मार्केट भी हम लूज करते हैं। सो ये इस एक्सट्रीम के ऊपर अब हमें बहुत प्रोएक्टिव डिप्लोमेसी की जरूरत है, जहां पर अमेरिका हमें और अफगानिस्तान को मिल बैठकर एक जॉइंट स्ट्रेटजी बनाना होगी। ठीक। और अगर वो हमारी कुछ बातें मान रहे हैं तो हमें भी माननी तो साफ बात है कि हमें भी उनकी कुछ बातें मानना होगी। क्योंकि इसी हेयरिंग में उसने ये भी कहा था कि मुझे मजीद ट्रूप्स दो अफगानिस्तान में, उसको जरूरत है वहाँ। वो लेंगे, ये जनरल ने। हाँ नहीं, वो लेंगे। आई एम टेलिंग यू नाउ, क्योंकि मेरी दानिश में ये जो अमरीकी वजीर दफा है, क्योंकि ट्रम्प को तो और कामों से फुर्सत नहीं ना, वो तो रोज कोई ना कोई लतीफा छोड़, बिल्कुल, उसने आउटसोर्स कर दिया है गालिबन दिफा का काम मैटिस को। बिल्कुल, ठीक है। वो जो मैट जनरल है वो, और ट्रम्प ये चाहते हैं कि ये कोई फील गुड स्टोरी, क्योंकि उसको ये भी था ना कि अमेरिका की पावर प्रोजेक्ट नहीं हो रही, तो अमेरिका की पावर प्रोजेक्शन के लिए, एस्टैब्लिशमेंट के लिए, उनके लिए अभी फर्टाइल ग्राउंड जो है वो अफगानिस्तान नजर आ रही है। ठीक। इसीलिए आपको याद होगा कि जब ये मैटिस की हो रही थी कॉन्फर्मेशन, तो हमने उसको हेयरिंग में भी उसने वो बार बार कह रहा था कि नहीं जी, हमें पाकिस्तान का ताउन दरकार है, और पाकिस्तान के ताउन के हुसूल के लिए जरूरी है कि हम उन्हें कुछ इंसेंटिव्स दें। ठीक। इसमें ये भी मजीद आगे जाके यही कहते हैं, इंगेज रखें पाकिस्तान को। नहीं, ये वाले भी इसने तो इंगेज, देखो बातचीत करते रहना और बात है, लेकिन उसने उसने इंसेंटिव। ठीक। अरे भाई, इंसेंटिव वो तो मतलब कॉन्फर्मेशन हियरिंग वाली बात कर रहे हैं। ठीक, राइट। इंसेंटिव को समझते नहीं, इंसेंटिव तो एक ही होता है ना नुसरत साहब, हर वक्त ही इंसेंटिव की बात कर रहे होते हैं। चले, हमारा वक्त भी खत्म हुआ आज के प्रोग्राम का। कल हम फिर मिलेंगे, तब तक के लिए इजाजत दीजिए। खुदा हाफिज।